अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैर है? ठीक हो? तबीयत सेहत ठीक है दोस्तों? मैं जवेद बोलानी तो तुसा मेरा दे दे पे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब जरूर किया करो। फेसबुक पेज भी है सरेकी वसैब के नाम से, वो भी साडा अपना फेसबुक पेज। असां दोस्तों ने बहुत शुक्रगुजार हैं जिन्हें दोस्तों साकू सपोर्ट की है, जिन्हें नहीं की उन्होंने बहुत मेहरबानी, जैन की है सारी सपोर्ट भी उन्होंने कमाल मेहरबानी। तो दोस्तों आज खैर दी शब बरात बहुत अफजल रात है, बहुत अच्छी रात है। सारे मेरे दोस्त जितने भी मैं देखने वाले थे सुनने वाले थे, आज इंशाअल्लाह ऐद कर कने सारी रात इबादत करे सूँ, असां भी करे सूँ इंशाअल्लाह, तुसां भी करो। आज रात बहुत अच्छी रात है, अफजल रात है, नेक रात है। मैं अनपढ़ नहीं, मैं ज़्यादा फजीलत तो नहीं भी बयान कर सकता, लेकिन वल भी इतनी अस मुसलमान हैं इंशाअल्लाह इंजी सोहनी वड्डी रात जेले भी आंदी है, नेक रात आंदी है, साल दी वड्डी रात है, अल्लाह सही को अफजल रात है। वो है शब बरात। शब बरात दी रात है अज असां इंशाअल्लाह खास तौर पर अज असां तो मुसल्ले ते बासूं रात दा इंशाअल्लाह ईद खा कने ईद नमाज पढ़ के उन तो बाद ज़रूर असां तहज्जुद करे सूँ, पढ़सूँ इंशाअल्लाह, ज़िक्र करे सूँ अल्लाह दा पूरी रात। असां कहना उस अल्लाह दे हुक्म नाल मुसल्ले तो अगे भी असां इवें करने हैं। मेरी अदा है जिले रात आंदी है ऊँ रात असां बाहे रहने हैं मुसल्ले ते इंशाअल्लाह। अल्लाह अल्लाह करने, अल्लाह दा ज़िक्र, कोई गुनाह कहानी तो जितनी करे सुनदा साडा अपना फायदा है, सागो आखिरत वास्ते आसानी थी सी। तो सारे को ईद मुबारक हुई हो दोस्तों को। तो जितनी थी सके नेकी कने कोई मेना कहानी होना नेकी करो। अज दी रात अफजल रात वे दुआई पिनो, गुनाह माफ़ करवो अपने। असां भी गुनाहगार हैं, असां भी अपने गुनाह माफ़ करने, असां अपने वालिदैन वास्ते भी दुआई करे सूँ, अपने दादे परदादे वास्ते भी दुआई मंगसूँ बख्शिश दें। आज दी रात जितनी कोई ज़्यादा पेन गिन सी उतनी भी इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म नाल कामयाबी मिलती। दोस्तों सारे को वला वला रिक्वेस्ट करना पिया, एक मेरी तरफ कने जवेद बोलाने की तरफ कने सारे दोस्तों को ईद मुबारक हो। दूजा दोस्तों आज अल्लाह के हुक्म नाल रात ज़ाया नहीं वञण ॾियणी, बिल्कुल नहीं वञण ॾियणी। 100% ही रात को अपना दुआई पिनो, नेकियां करो, अल्लाह अल्लाह करो। बाकी आखिरी ईद मुबारक देवन तो बाद नाल ये भी याद हैं कि पाकिस्तान की खातर अपने मुसलमान अपनी अमान की खातर मुसलमान बिरावें गरीबें की खातर कोशिश करो सारे दोस्त एकदम एक पैर ते खड़ वञो। जेरी हकदार पार्टी है वो वोट ही दो। इलेक्शन आने वाले इंशाअल्लाह ऐलान थी गए तो उन्हें वोट दो जरा हकदार है। बकाया जरूरी सारा कोई वास्ता कहानी सियासत नाल, तुसां इमरान खान को दो, तुसां नवाज शरीफ को दो, जरदारी को दो, लेकिन हक दे पासों दो। क्योंकि अगे भी इन लोगों पुराने को आजमाई खड़े हुए, ये त्रुटे हुए बर्तन पहले दे यूज थे हुए बर्तन मिट्टी के बर्तन दस्ती त्रुट वेना, तो इन्हें भला आजमावन की लोड़ कोनी। सारे दोस्तों को अल्लाह के बंदे इमरान खान तो 3 साल गुजारे, 3.5 साल गुजारे, ई कने पहले आखिर सारे सिर ते कौन मुसलत रह गए? कितनी कर्जे थी, कितनी साडा मुल्क दिवालिया थी गया, गरीब है हर कोई, कहीं को फर्क है नहीं, कहीं शहीद न हो, कहीं दी ईद दी जाको खुशी हो सी जरा हसबे तफीक है, जरा गरीब हो क्या खुशी थी सी ईद दी। तो जितनी जरा अपने हमसाए महल्ले वाले कोई गरीब गुरबा होवे तो जरूर उन्होंने कोशिश करो वन करें, उन्होंने ईद करवाओ, उन्होंने मदद करो ताकि तुआको भी खुशी हासिल थी सी जितनी उन्होंने खुशी थी सी तुहाडे ईद करावन नाल, उन्हें उतनी खुशी थी सी तुहाडे एक टुर वजन नाल, तुहाडी मदद करन नाल। जितनी कोई मदद कर सको गरीबों की, अपने महल्लेदारें की देखभाल जरूर की करो इंशाअल्लाह। बकाया साकू भी सपोर्ट की करो, असां तुहाडे दोस्त हैं, बिरा हैं, असां न्याज़मंद हैं। किसी की दिल आज़ारी थी हो तो अज दी रात है वड्डी रात खुदा दी है, तो असां ताए दिल कने जैन नाल भी कोई घाटा वादा साडा थे तो असां उन्हें कने माजरत करने। लिहाजा इंशाअल्लाह असां भी माफ़ करके रो समझें, क्यों कि तेरा माफ़ नहीं करना अल्लाह से
وہ کوئی معاف نہیں کرنا، جرا معاف کریں دے وہ اللہ نہیں معاف کرنے۔ معافی اصا ان لوگوں نے منگنی ہے جڑے غریب لوگ ساری وجہ کے کہیں دل آزاری تھی ہوئے، اصا انہوں نے معافی منگنی ہے۔ باقاعدہ ڈاڈھے لوگوں نے اصا کدیں کوئی معافیا تلاشیاں نہیں کیتیاں، اپنی مرضی دے نال جیندے، اپنی مرضی دے نال ودے۔ اللہ سائیں ساکو جہرا کام سارے ذمہ لائے اصا اندے کوئی جھک سکتے ہیں، اصا اندی نیکی کر سکتے ہیں، اصا انسان دے پیسے والے دے کو کدیں نہیں سے جھکے۔ ایک میں اپنے دل دے کو حال گال کرنا کہ پیسے والے دیکھ کے سلوٹ نہ مارو، اندے کو جھکے نہ تھی۔ وہ غریب کو سینے نال لو، ان کی مدد کرو، ہر حوالے نال تو خوشی اتنی احساس تھی جیری تھوڑی سوچ ہی کام نہ کرے تھی میرے بھراو۔ این دنیا تے بیا کیا ہے، آخرت آ گئی ہے، قیامت انت قریب ہے، اتنی کہ آخری صدی چلتی پی ہے، سارے نشانیاں ثابت تھی گا، سچے کو جھوٹا، جھوٹے کو سچا، یہ اج دور چلتا پائے۔ لہذا مہربانی کر کے غریب لوگ ہیں ایک دوجے دے نال تعاون کیتا کرو، اساں ہی کرنے ہیں۔ اساں بھی انشاءاللہ اپنے محلے پوچھ پچھیچ کرے سوں، سارے محلے کوئی غریب بہت ہی سارے جہاں حسب تفیق تعاون تھی سی اساں ضرور نہ کرے سوں انشاءاللہ۔ باقی سارے دوستاں کو عید مبارک۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد۔ عمران خان بہت اچھا لیڈر ہے، امید کرنے ہیں کہ انشاءاللہ ایسا کوئی انصاف دے سی، کیونکہ یہ جزاتاں باہر نہیں بنائے، یہ اپنے گھر دے وچ کتھائیں بیٹھے، پاکستان ہی بیٹھے، 2 نمبر نہیں 2 نمبر ہوا پاکستان چھوڑ کے لگا بنیا، کوئی بھی بیماری دا بہانہ کر کے نہ مان سکتے، لیکن وہ نہیں گیا کتلو، کیونکہ انہوں ملک پاکستان ایو ہی ہے، سارا پاکستان ہے، تہاڈا پاکستان ہے، عمران خان دا پاکستان ہے، قائد اعظم دا پاکستان ہے۔ باقی اساں جہاں پاکستان نال زیادتیاں کیتے انہاں کوئی پاکستان نہیں۔ لہذا سبسکرائب کیتا کرو، تعاون کیتا کرو، دوست سارے ویڈیو بھی ڈٹھیاں کرو، سارے نال تعاون کرے سو تو اساں کوئی تو مزید اچھا گالی دسے سوں سارے دوستاں کو۔ باقی کوئی غلطی کوتاہی تھی ویندی ہوئے تو اساں دیہاتی لوگ ہیں، جٹ بندے ہیں، سریکی زبان نال ساڈا تعلق ہے، تاں اساں ضرور کرے نہیں کیتا، نہ اساں کوئی فخر کیتے، اساں تابعدار ہیں۔ اللہ